ट्रंप की दोस्ती ने मोदी को जलील करवा दिया। अमरीकी सदर ने भारत पर मजीद 25% टैरिफ और इजाफी पाबंदियां आयद कर दी। भारत पर मजमूई अमरीकी टैरिफ 50% हो गया। ट्रंप की रूसी तेल की खरीदारी बंद न करने पर भारत पर मजीद टैरिफ लगाने की धमकी। ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि भारत को रूस से तेल खरीदने की कीमत चुकाना होगी। भारत एक बेहतर तिजारती शराकतदार साबित नहीं हुआ। वो ताहाल रूस से खाम तेल खरीद रहा है जो बिलवासा तौर पर यूक्रेन में जारी जंगी कार्रवाइयों को तवानाई फराहम करने के मुतरादिफ है। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान पर टैरिफ 29% से कम कर 19% कर दिया था। 50% अमरीकी टैरिफ पर भारत में सफ़े मातम बिछ गए। भारत ने अमरीकी इक़दामात को नाइंसाफ़ी पर मबनी करार दे दिया, बिला जवाज़ और गैर मुनसिफाना भी करार दे दिया। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक भारत जो कर रहा है वही इक़दामात कई दूसरे ममालिक भी अपने कौमी मफादात में कर रहे हैं। भारत अपने कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करेगा। अपोजिशन की मोदी सरकार पर कड़ी तनकीद, कहा कि मुल्क की बेइज्जती हो रही है और मोदी खामोश हैं। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी का मोदी से इक़्तिदार छोड़ने का मुतालबा, कहा ट्रंप मोदी, अडानी और रूसी तेल के मुआहदों के दरमियान माली मामलात को बेनकाब कर सकते हैं, इसलिए मोदी खामोश हैं। ट्रंप का रूस से तेल की खरीदारी पर चीन पर मजीद सख्त टैरिफ आयद करने का इंदिया, कहा रूस पर टैरिफ का तयन बाद में करेंगे। चीन पर टैरिफ का ऐलान कर सकते हैं। चिप्स और सेमीकंडक्टर्स पर 100% टैरिफ लगाएंगे। अगर ये अमेरिका में बनाए जाएंगे तो कोई चार्ज नहीं होगा। एप्पल समेत कई कंपनीज अमेरिका वापस आ रही हैं। टेक कंपनीज अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी कर रही हैं। एक साल पहले अमेरिका को दिवालिया कहा जाता था, आज कई कंपनीज अमेरिका में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी कर रही हैं। अमेरिकी स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। ईरान ने अगर दोबारा जौहरी प्रोग्राम शुरू किया तो फिर हमला करेंगे। रूसी सदर पुतिन के साथ अच्छी बातचीत हुई लेकिन इसे ब्रेक थ्रू नहीं कहा गया। अमेरिका के हवाले से ईरान इसराइल समेत 5 जंगें खत्म करवा चुका हूं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान बरकरार। कारोबार के आगाज पर 100 इंडेक्स में 700 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स की 1,45,700 से ज्यादा पॉइंट्स पर ट्रेडिंग। गुज़िश्ता रोज मार्केट 1,45,088 पॉइंट्स पर बंद हुई थी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में पायदार अमन के लिए अफगानिस्तान से बातचीत का आगाज नागुज़ीर करार दे दिया। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि मुकामी जिरगों ने भी अफगानिस्तान से मुज़ाकरात की हिमायत की है। सूबाई विफाक़ी और कबायली अमायदीन पर मुश्तमिल एक मुश्तरका जिरगे की तश्कील ज़रूरी है। क़याम अमन में अफगानिस्तान एक अहम स्टेक होल्डर है। अफगानिस्तान को एतमाद में लिए बगैर जमशुदा अजला समेत पूरे सूबे में अमन का क़याम मुमकिन नहीं। कराची में ज़मीनी रास्ते से ज़ायरीन के करबला जाने पर पाबंदी के खिलाफ MWM का मार्च आर्जी तौर पर रोक दिया गया। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी की नुमाइश चौरंगी पहुंचकर MWM के रहनुमाओं से मुलाकात, मुतालिबात आज दोपहर तक हल करवाने की यकीन दहानी कराई। कहा वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बात हुई है। उन्होंने कहा है कि सिक्योरिटी खदशात हैं, कोशिश करेंगे इराक वीज़े की मुद्दत में इजाफा और जहाज़ के रियायती टिकट दिलवाएं। कामरान खान टिसोरी और MWM रहनुमाओं के आज हतमी मुज़ाकरात होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सलमान अकरम राजा की हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। विफाक और विफाकी पुलिस को नोटिस जारी, पीर तक जवाब तलब। रावलपिंडी इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश। बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में कहीं कहीं तेज बारिश का इम्कान। कराची समेत सिंध के साहिली इलाकों में मतला जुज़वी अबरालूद रहने के अलावा चंद मकामात पर हल्की बारिश या बूंदाबांदी की पेशगोई। फ्लड फॉरकास्टिंग डिवीजन लाहौर के मुताबिक दरिया सिंध में गुड्डू और सखर बैराज पर निचले दर्जे का सैलाब है। बाकी दरिया अपने अपने हेडवर्क्स पर मामूल के मुताबिक बह रहे हैं। मौसम की खराबी के बायस इस्लामाबाद और लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर 21 परवाज़ों की आमद और रवानगी ताख़ीर का शिकार हुई, जबकि कराची से इस्लामाबाद की परवाज़ को फैसलाबाद में उतारा गया। रियाज, अबूधाबी, मस्कत, बाकू और दोहा की परवाज़ों को भी इस्लामाबाद लैंडिंग में दुश्वारी का सामना। गैर मुल्की परवाज़ों की इस्लामाबाद से रवानगी 1 से 2 घंटे ताख़ीर का शिकार हुई। मुल्क के 17,000 बड़े जमींदारों के पास 100 एकड़ या इससे ज़ायद रकबा मौजूद। 17,000 फॉर्म मालिकान 36,50,000 एकड़ ज़राई ज़मीन के मालिक हैं। ज़राअत शुमारी रिपोर्ट के मुताबिक 2010 में 82 लाख फॉर्म
اب بڑھ کر 1,17,00,000 ہو چکے ہیں۔ ہر فارم کا اوسط رقبہ 6.4 ایکڑ سے گھٹ کر 5.1 ایکڑ پر آ گیا۔ پنجاب زرعی سرگرمیوں میں سب سے آگے ہے۔ 5.05 ملین فارم پورے 3.1 کروڑ ایکڑ پر پھیلے ہوئے ہیں۔ 2010 میں 84 لاکھ ایکڑ بارانی زمین تھی جو گھٹ کر صرف 49 لاکھ ایکڑ رہ گئی۔ ملک میں 25 کروڑ سے زائد مویشی موجود۔ مویشیوں میں گائیں، بھینسیں، بکریاں، بھیڑیں، اونٹ، گھوڑے، خچر اور گدھے شامل ہیں۔ کاروباری برادری کا اہم مطالبہ پورا۔ ٹیکس فراڈ پر گرفتاری سے قبل تاجروں سے مشاورت لازم قرار۔ ممبر لینڈ ریونیو آپریشنز تاجر کی گرفتاری سے قبل کاروباری برادری کے نمائندوں سے مشاورت کرے گا۔ مشاورت کے بغیر کسی تاجر کے خلاف تحقیقات کی منظوری نہیں دی جا سکے گی۔ مشاورت کے لیے ہر زون میں تاجر برادری کے نمائندوں پر مشتمل 2 رکنی کمیٹی قائم ہو گئی۔ امریکہ کے 7 رکنی وفد کا خانوال میں فارم گرو فارمز کا دورہ۔ زرعی جدت اور جدید ٹیکنالوجی پر اظہار اطمینان۔ فارم گرو فارمز پر جدید مشینری، ہائی ایفیشنسی اریگیشن سسٹم اور ویلیو ایڈڈ اجناس کی نمائش کی پذیرائی۔ وفد نے جدید مویشی پال نظام، IVF اور جینیاتی تحقیق پر مبنی لیبارٹریز کو سراہا۔ پائیدار زرعی ترقی کے لیے اعلیٰ معیار۔ سپریم کورٹ کا پولیس کو پسند کی شادی کرنے والی لڑکی اور فیملی کو تحفظ فراہم کرنے کا حکم۔ مذہب کی تبدیلی اور پسند کی شادی کے کیس میں عدالتی حکم پر لڑکی بینش سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں پیش۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا آپ نے اپنی پسند سے شادی کی ہے؟ آپ کے والد کا کہنا ہے کہ دباؤ کے تحت زبردستی آپ کا مذہب تبدیل کروایا گیا۔ لڑکی نے کہا کہ میں نے اپنی مرضی سے مذہب تبدیل کیا ہے، شوہر کے ساتھ خوش ہوں، والد دھمکیاں دیتے ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ اب کچھ نہیں ہوگا، کوئی دھمکیاں نہیں دے گا۔ عدالت نے لڑکی کو شوہر کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس۔ گزشتہ اجلاس کے منٹس کی منظوری دی گئی۔ کابینہ اجلاس میں یوم آزادی کی تقریبات اور دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ پاکستان کی بھارت کے خلاف فتح کی خوشی میں اس سال یوم آزادی کے شاندار انداز میں منا رہے ہیں۔ سندھ سمیت پورے ملک بھر میں قوم کے سمیت آزادی کا جشن منا رہے ہیں۔ جشن آزادی مارکہ حق پر سندھ حکومت کا خصوصی ٹرین چلانے کا فیصلہ۔ 3rd ریڈ ٹرین سفاری کو جشن آزادی کی مناسبت سے آزادی ٹرین کے نام سے چلایا جائے گا۔ خصوصی ٹرین 13 اگست سے کراچی سے روانہ ہوگی اور 14 اگست کی شام واپس کراچی پہنچے گی۔ صوبائی وزیر ثقافت اور سیاحت کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ ذوالفقار علی شاہ کہتے ہیں کہ خصوصی آزادی ٹرین کا مقصد جشن آزادی کی خوشیاں بھرپور انداز میں منانا ہے۔ سول سوسائٹی، شعبے، سیاسی شخصیات اور دیگر اس آزادی ٹرین کا حصہ ہوں گے۔ ملک بھر میں جشن آزادی کی تیاریوں کا سلسلہ عروج پر پہنچ گیا۔ گلی محلوں میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار۔ بڑوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی جشن آزادی منانے کے لیے تیاریوں میں پیش۔ بیجز، جھنڈیوں اور قومی لباس سے مزین کپڑے کی ملبوسات کی دکانوں اور اسلام آباد میں باجوں کی فروخت اور استعمال پر پابندی عائد۔ ضلع انتظامیہ کا تمام سٹال سے باجے قبضے میں لینے کا فیصلہ۔ جس ایریا کے سٹال سے باجے برآمد ہوئے متعلقہ افسر ذمہ دار ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے تمام اسسٹنٹ کمشنرز اور میجسٹریٹس کو وارننگ۔